अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। न्यूरो साइंस और माइंड साइंसेस के बहुत बड़े एक्सपर्ट इस बात पे एग्री हैं। वो ये जानते हैं कि खुश रहने से हमारी कारकर्दगी बहुत अच्छी हो जाती है, उसमें बहुत फ़र्क पड़ता है। खुश रहने से लोगों के साथ हमारे तल्लुकात मेल जोल बेहतर होता है। खुश रहने से सबसे ज़्यादा अफेक्ट हमारी सेहत पे पड़ता है, हमारी सेहत अच्छी होना शुरू हो जाती है। तो खुश रहना क्यों ज़रूरी है, इसके बारे में सारे एक्सपर्ट्स एग्री हैं कि इससे ओवरऑल हमारी सेहत पे, हमारे तल्लुकात पे, जिसकी वजह से हमारे बिज़नेस पे बहुत अच्छे असरात पड़ते हैं। तो आज मैं आपके साथ NLP की एक टेक्निक शेयर करूंगा और ग्रैटिट्यूड को, शुक्रगुजारी को NLP के साथ उसको इंटेंसिफाई करूंगा, उसको ज़्यादा से ज़्यादा उससे फ़ायदा उठाएंगे और उसको यूज़ करेंगे। तो NLP की ये टेक्निक बहुत कीमती है, बहुत कारआमद है। मेरे साथ इस वीडियो के साथ रहें और आपको मैं वो सिखाने लगा हूँ। सबसे पहली बात ये है कि ग्रैटिट्यूड है क्या। शुक्रगुजारी एक फीलिंग का नाम है, एक इमोशन का नाम है। जब किसी ब्लेसिंग के बारे में, किसी नेमत के बारे में, जो चीज़ें आपके पास हैं, चाहे वो आपके फैमिली है, चाहे वो आपके इर्द गिर्द के अफराद हैं, चाहे वो आपकी सेहत है, चाहे वो आपकी वेल्थ है, कोई भी ऐसी चीज़ जिसके बारे में आपके दिल में खुशी की फीलिंग आए, सोचते हुए, गौर करते हुए, वो एक शुक्रगुजारी का एहसास है। वो एक बड़ी पावरफुल फीलिंग है। जब हम किसी पावरफुल खुशी वाली फीलिंग पे फोकस रखते हैं तो हमारा जिस्म उस पॉजिटिव और खुशी वाली फीलिंग का अच्छा रिज़ल्ट देता है। हमारी सेहत पे, हमारे मिजाज पे अच्छे असरात होते हैं। हमारे मिजाज पे जब अच्छे असरात होते हैं तो हमारे साथ रहने वाले लोग भी उससे मुतासर होते हैं। देखिए, अगर एक सैड इंसान है, वो परेशान रहता है, डिप्रेस रहता है, गुस्से में रहता है, तो क्या होगा, उसके साथ रहने वाले उसके उस गुस्से से मुतासर हुए बगैर नहीं रह सकते। उसकी वजह से उनकी तबीयतें के और उनके ऊपर भी असरात आएंगे। तो देखें, शुक्रगुजारी ये है। देखें, एक बहुत बड़ा कोई एक्सपर्ट था, अमेरिका गया, तो अमेरिका ये सब कॉन्टिनेंट से गया, तो वहाँ पे देख के वो कहता है कि ये लोग कितनी अच्छी सरजमीन पे रह रहे हैं, कितनी ज़्यादा सहूलतों वाली ज़मीन पे रह रहे हैं और इनको इस बात का एहसास नहीं है। उनका मतलब ये था कि अमेरिकन्स के पास जो फैसिलिटीज़ हैं, जो उनके पास नेमतें हैं, दूसरी दुनिया के लोगों के पास उतनी ज़्यादा नहीं है। लेकिन चूंकि उनके पास हर वक्त मौजूद है तो उनको उसका कोई कदर नहीं है, उनको कोई उसकी खुशकिस्मती महसूस नहीं होती। अगर आप गौर करें अपने आप पे, हमारे इलाके में, हमारी जगह पे, हम अगर 200 साल पहले के इंसान को बताएं कि कैसे हमारे पास फ़ोन्स हैं, उनके हम क्या फ़ायदे उठा रहे हैं, उनसे हमें क्या चीज़ें मिल रही हैं, कैसे मालूमात के ख़जाने हमें मिल रहे हैं इंटरनेट से, फ़ोन से, तो इसी तरीके से अगर आप गौर करें कि वह उस वक़्त का सफ़र कितना ख़तरनाक था, अगर आप गौर करते हैं इन चीज़ों पे, तो इस तरीके से आपकी वाइब्रेशन बढ़ती है, आपको खुशी मिलती है। आप देखते हैं कि आपकी फैमिली, आपके घर के अफराद या आपके पास मौजूद नेमतें हैं, उनको आप गौर से देखते हैं, आपको खुशी होती है, शुक्रगुजारी होती है, तो आपके पास वो फोकस, वो खुशी आपकी सेहत को, आपके मिजाज को अच्छा करता है। तो आज हम इसी शुक्रगुजारी की फीलिंग को यूज़ करके, इस्तेमाल करके ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे। अभी मैं आपको NLP की एक बहुत पावरफुल और ख़ूबसूरत टेक्निक करवाने लगा हूँ। सबसे पहले आप इमेजिन करें वो चीज़ें जो आपको बहुत शुक्रगुजारी महसूस करवाती हैं, जिनसे आपके अंदर अच्छी फीलिंग आती है, उनको सोचें। चाहे आपकी फैमिली है, ये जो चीज़ें आपके पास मौजूद है, उन पे गौर करें, गौर करते जाएं। अगर आपके पास जिस वक्त वो मौजूद नहीं थी, उस वक्त आपका कितना ये दिल था कि आपके पास आए, उसी वक्त को फील करें जब आपके पास नहीं थी, और फिर गौर करें कि अब आपके पास मौजूद है, तो आपकी फीलिंग में इजाफा होगा। आप गौर करते जाएं और शुक्रगुजारी की कैफियत को बढ़ाते जाएं अपनी पसंद की चीज़ों पर, जो आप समझते हैं कि आपकी लाइफ में आपके लिए नेमत है, ब्लेसिंग है, चीज़ें, अफराद, जो जिस चीज़ पर, उसको बढ़ाते जाएं, उसको डबल कर दें इरादे के साथ। गौर करें जैसे आपकी वो फीलिंग डबल हो रही है आपके हार्ट में, आपके दिल में। उस एनर्जी को देखें, उसको फील करें।
جیسے جیسے آپ اس انرجی کو فیل کرنا شروع کریں، دوبارہ سے توجہ ان چیزوں پہ لے کے جائیں جو آپ کو بہت اچھی لگتی ہیں، جن کے لیے آپ بہت شکر گزار ہیں، چاہے وہ افراد ہیں چاہے وہ چیزیں ہیں، اور زیادہ محسوس کرتے جائیں اس خوشی کو، اور اس کو اگر آپ ڈبل کر دیں، جیسے جیسے آپ کے ہارٹ میں وہ فیلنگ بڑھتی جاتی ہے، وہ انرجی زیادہ ہو جائے، تو آپ امیجن کریں کہ آپ کے ہارٹ پہ ایک ڈائل لگا ہوا ہے، جیسے ریگولیٹر ہوتا ہے فین کا، جس سے آپ کو فین تیز کرتے ہیں، جس سے آپ فین کو تیز کرتے ہیں۔ تو امیجن کریں کہ آپ کے ہارٹ پہ ڈائل لگا ہوا ہے، اور آپ کے اندر جو گریٹیٹیوڈ کی انرجی ہے، آپ اس ڈائل کو گھما کے تیز کرتے جا رہے ہیں اس انرجی کو۔ جیسے جیسے آپ اس ریگولیٹر کو، اس انرجی کے بٹن کو اوپر کرتے جاتے ہیں، تیز کرتے جاتے ہیں، فیل کریں کہ آپ کی انرجی بڑھتی جا رہی ہے، بڑھتی جا رہی ہے، بڑھتی جا رہی ہے۔ آپ اور اس کو، ریگولیٹر کو اور اس کو تیز کرتے جائیں، وہاں سے آپ کے ہارٹ کے اوپر جو ڈائل لگا ہوا ہے، تو آپ کی انرجی بڑھتی جائے گی۔ آپ دوبارہ سے ان چیزوں پہ توجہ کریں جو آپ کو بہت خوشگوار آپ کو بہت خوشگوار محسوس کرواتی ہے۔ وہ کچھ سینز بھی ہو سکتے ہیں، نیچرل سینریز بھی ہو سکتی ہے، وہ لوگ بھی ہو سکتے ہیں، وہ چیزیں بھی ہو سکتی ہیں۔ ان کو دوبارہ سے مائنڈ میں لے کے آئیں، ان کی شکر گزاری، ان کی اچھی فیلنگ، اس کو ڈبل کریں، ان کو بڑھاتے جائیں، اور پھر امیجن کریں کہ ایک ڈائل لگا ہوا ہے، اس سے آپ گھما کے ان کی انرجی کو اور بڑھائیں، اور زیادہ تیز کریں، اور زیادہ تیز کریں۔ جتنا زیادہ بڑھائیں گے، آپ کی وہ فیلنگ آپ کے جسم میں زیادہ ہوتی جائے گی، اور جتنی زیادہ ہارٹ میں وہ تیز ہوتی جائے گی، اس کو تیز کرتے جائیں گے، گھماتے جائیں گے، اس کو پاؤں سے سر تک سارے جسم میں بھرتے جائیں گے۔ بڑی پاورفل انرجی ہے، بڑی شاندار اور طاقت دینے والی انرجی ہے۔ اس میں ہیلنگ پاور ہے، یہ آپ کو ہیل کرنے کی طاقت رکھتی ہے۔ اگر آپ زیادہ سے زیادہ اس کیفیت میں رہیں، اور بار بار امیجن کریں جس چیز سے آپ خوش ہیں، جس چیز سے آپ گریٹیٹیوڈ فیل کرتے ہیں، جس چیز پہ آپ کو شکر گزاری ہوتی ہے، اور جیسے ہی فیلنگ آئے اس کو اگر ڈبل کر دیں، اس کو ڈبل کرنے کے بعد اس ڈائل کو امیجن کریں، اور اس کے ساتھ اس کو بڑھاتے جائیں، بڑھاتے جائیں، بڑھاتے جائیں۔ جیسے وہ انرجی بڑھتی جائے، پھر سارے جسم میں پھیلاتے جائیں۔ ایسے فیل کریں جیسے وہ آپ کے ایک ایک سیل میں وہ انرجی پھیل دی، پاؤں سے لے کر سر تک پھیل دی۔ یہ بہت بڑی پاور دے گا آپ کو۔ جو لوگ لا آف اٹریکشن کو یوز کرتے ہیں، ان کے لیے یہ بات اہم ہے کہ لا آف اٹریکشن سب سے زیادہ اس وقت کام کرتا ہے جب ہم خوش رہتے ہیں، اور خوشی حاصل کرنے کے لیے اس ٹیکنیک سے زیادہ بڑی ٹیکنیکس آپ کو کم ہی نظر آئیں گی۔ تو زیادہ سے زیادہ اس کیفیت میں رکھیں اپنے جسم کو، اپنے ذہن کو، تو کیا ہوگا؟ آپ کا فوکس زیادہ سے زیادہ پازیٹیو اور خوشی پہ رہے گا۔ جب آپ کا پازیٹیو اور خوشی پہ فوکس رہے گا، تو زیادہ سے زیادہ آپ کی وائبریشن اچھی ہوگی، آپ کی فریکوینسی اچھی ہوگی، اور آپ کی وائبریشن سے ملتی جلتی چیزیں آپ کو خوشی دینے والی، آپ کو اچھا فیل کروانے والی، آپ کی لائف میں آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گی، آپ کی لائف میں آپ کو مینیفیسٹ کرنا شروع ہو جائیں گے۔ تو ضرور کیجئے گا اس کو اپلائی، لگاتار اپلائی کریں۔ شروع میں ہو سکتا ہے آپ کو اتنی زیادہ فیلنگ نہ آئے، ہو سکتا ہے اتنا زیادہ آپ اس کو لیکن آپ کو اگر فرق لگے کہ پہلے سے کافی زیادہ آپ اچھا فیل کر رہے ہیں اس کے ساتھ، تو پریکٹس کے ساتھ وہ فیلنگ آپ کی بڑھتی جائے گی، اور آپ کو اس ٹیکنیک کا مزہ آنے لگ جائے گا۔ اگر آپ ریگولرلی 1-2 منتھ 6 منتھ اس کو کرتے جائیں، تو آپ کو اس سے بہت فائدے ہوں گے۔ تو اگر آپ اس ویڈیو کے یہاں تک پہنچے ہیں، تو آپ کو ضرور ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اس کو ہٹ کریں، لائک بٹن کو، اور اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ میں ابھی اسی چینل پہ NLP سکھاؤں گا، NLP کے ساتھ ساتھ ہپنوسس اور میڈیٹیشن بھی ٹیچ کروں گا۔ سو ہری اپ، سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو لائک کریں، اور اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں۔ اوکے، تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔